कोरोना वायरस के सिम्टम्स क्या हैं और इससे बचाव के क्या तरीके हैं, ये सारी बातें तो काफ़ी हद तक लोगों को मालूम हो गई हैं, लेकिन बहुत से सवालात अभी भी जहन में हैं। इससे निजात कब मिलेगी, वैक्सीन इसकी कब आएगी, कौन सी मेडिकेशंस हैं जिनके बारे में रिसर्च हो रही है, और इसकी ऑथेंटिक सोर्सेज क्या हैं अगर हमें मालूम करना हो कि वाकई इसके मेडिकली प्रूवन चीज़ें इसके बारे में, इसके फैक्ट्स क्या हैं। तो ये सब सवालों के जवाबात के लिए देखते रहिए हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज। आपकी सेहत डॉक्टर एजाज के साथ। आपको अगर अपनी सेहत के बारे में, अपनी फैमिली की सेहत के बारे में या उनकी बीमारियों के बारे में सवालात हैं बहुत से जो आपको उसके जवाबात नहीं मिल रहे हैं, तो ये चैनल आपके लिए है। इसके अलावा आपके जहन में अगर कोई सवालात हैं या कोई आपको एक टॉपिक ऐसा है या कोई कंडीशन है जिसके बारे में आप चाहते हैं कि हम उसके बारे में एक वीडियो बनाएं, तो ज़रूर उसको कमेंट सेक्शन में डालें। हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम उसको वीडियो बना के अपलोड करें ताकि आप सबको फ़ायदे हों। आज के शो में हम 5 चीज़ों के ऊपर गौर करेंगे। नंबर 1, वैक्सीन की क्या सिचुएशन है, कब निकलेगी। नंबर 2, मेडिकेशंस कौन सी जो हैं वो रिसर्च की पाइपलाइन में हैं जिनको ऊपर रिसर्च हो रही है। नंबर 3, जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं जिनको FAQs भी कहते हैं, हम उनको लेके उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। नंबर 4, हम जो भी कुछ मिथ्स हैं या जो कि जिसको कहें कि अफवाहें हैं, वो उसके ऊपर हम 5 या 6 चीज़ें लेके उसके ऊपर डिस्कस करेंगे और आखिर में आपको बताएंगे कि कौन सी ऑथेंटिक सोर्सेज हैं। आपके लिए मेरा एक सवाल ये है कि आपको अगर कोई सवाल आता है कोरोना वायरस के बारे में, तो आपकी सोर्स क्या है, आप कौन सी सोर्स को जाते हैं? आप डॉक्टर गूगल को जाते हैं या आपकी कोई और कोई सोर्स है जिससे आप इंफॉर्मेशन लेते हैं? तो ज़रूर हमसे शेयर करें और हमारे जो सारे नाजरीन हैं उनसे शेयर करें। तो वैक्सीन्स तो बहुत सारी डेवलपमेंट में हैं, तकरीबन 60 या उससे भी ज़्यादा वैक्सीन्स डेवलप हो रही हैं। अमेरिका में हो रही हैं, फ्रांस में हो रही हैं, चाइना में हो रही हैं, जर्मनी में हो रही हैं और पूरे अराउंड द वर्ल्ड हो रही हैं। तो जो उसकी वैक्सीन की जो टाइम लाइन है, याद रखें जब वैक्सीन डेवलप होती है तो उसके डिफरेंट फेजेस होते हैं। फेज़ 1, फेज़ 2, फेज़ 3, फेज़ 4। सारी पहले सेफ्टी देखी जाती है उनके बारे में, उसके बाद इफ़ेक्टिवनेस देखते हैं। पहले एनिमल्स में स्टडी होती है, फिर ह्यूमंस में होती हैं। लेकिन क्योंकि कोरोना वायरस जो है वो इतनी पेंडेमिक है, इतनी सीरियस सिचुएशन है, तो इसको बहुत ज़्यादा तेज़ी से डेवलपमेंट शुरू हो रही है। जो भी रेड टेप है उसको काफ़ी कट कर दिया गया है। तो जनरली तो वैक्सीन को डेवलप करने में 3, 4, 5, 6 साल भी लगते हैं, लेकिन क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इसको एक्सपेडाइट किया है, बहुत तेज़ी से हर चीज़ डेवलप कर रहे हैं, तो ये वैक्सीन 12 से 18 महीने तक में आएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगले 1 से 1.5 साल तक हमें जो रेगुलर प्रिवेंशन है वो हमें बहुत ज़रूरी करनी है। हालांकि हमारा प्रोग्राम का फोकस प्रिवेंशन नहीं है, लेकिन क्योंकि हमारे पास वैक्सीन नहीं है, ना इसकी कोई ट्रीटमेंट है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम इसकी जो प्रिवेंशन के बचाव के तरीके हैं वो उसको ऊपर पूरा अमल करें। घर में रह के, शेल्टर इन प्लेस रह के हाथ धोते रहें, या हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करें या फेस मास्क वगैरह इस्तेमाल करें। तो अब आए नंबर 2 जो हमने जिक्र किया था, वो है मेडिकेशंस के बारे में। पहली बात तो याद रखने के लिए ये है कि कोरोना वायरस के लिए कोई भी मेडिकेशन अभी तक ऐसे नहीं है जो हम कह सकें कि ये इफ़ेक्टिव है। बहुत से लोग कहते हैं एंटीबायोटिक्स, लेकिन एंटीबायोटिक्स जो हैं वो, क्योंकि ये एक वायरस का इन्फेक्शन है, इसमें एंटीबायोटिक्स कोई काम नहीं आती हैं। बहुत सी मेडिकेशंस हैं जो कि डेवलप हो रही हैं, जिनके ऊपर रिसर्च हो रही है। सबसे ज़्यादा जो मोस्ट कॉमनली यूज़ हो रही है वो है क्लोरोक्विन या हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन, जिसका दूसरा नाम है प्लाकिनाल। ये मलेरिया के लिए और बहुत सारी जो ऑटो इम्यून कंडीशंस हैं जैसे लूपस है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, उसमें इस्तेमाल कर रहे हैं बहुत से सालों में। लेकिन कुछ स्टडी हुई थी चाइना में और एक फ्रांस में, जिसकी वजह से ये इसके ऊपर फोकस हो गया। तो ये याद रखिए कि जो शुरू की जो 2 स्टडीज़ थी, एक चाइना में और एक फ्रांस में, उनकी क्वालिटी बहुत पुअर थी। छोटी सी स्टडी थी, रैंडमाइज नहीं थी, कोई कंट्रोल नहीं था, कोई इसके ऊपर प्लेसिबो नहीं था। उससे ये हुआ कम से कम कि लोगों को ये अंदाज़ा हुआ कि कुछ ड्रग्स हैं जो कि काम कर सकती हैं, तो उसके बारे में मज़ीद रिसर्च की ज़रूरत है और इसलिए क्लोरोक्विन के ऊपर या प्लाकिनाल के ऊपर रिसर्च हो रही है। इसके अलावा एक कंपनी गिलियड है, उसकी रेमडेसिविर वो भी शुरू की थी, लेकिन उसके कुछ जो रिजल्ट्स हैं वो लीक आउट हो गए हैं और उससे ये मालूम हो रहा है कि वो इफ़ेक्टिव नहीं है, हालांकि उसका बड़ा हाइप था। तो एज ऑफ नाउ इस वक्त तक
ہمارے پاس کوئی ایسی میڈیکیشن نہیں ہے جو ہم کہہ سکیں کہ یہ پروون ہے. جو پلاکینال ہے یا ہائیڈروکسی کلوروکوئن ڈرگ ہے، تو بہت سے لوگوں نے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا فوراً ہی جیسے ہی ہمیں ایک شروع کی اسٹڈیز آئی تھیں. لیکن یہ یاد رکھیں کہ پلاکینال جو ہے وہ اس کے سائڈ افیکٹس بھی بہت ہیں. یہ کارڈیک ایریدمیاز جو ہیں، یہ irregular ہارٹ بیٹ، اور اس کے بعض دفعہ بہت سیریس بھی ہو سکتے ہیں، وہ بھی شروع کر سکتی ہے. اس میں اسکن ریشز بھی ہو سکتے ہیں، نازیا وامٹنگ بھی ہوتی ہے. تو یہ ایسی کوئی ڈرگ نہیں جو کہ ہم اس کو ایزی لے سکیں. تو اب آپ آئیں دیکھیں کہ جو فریکوینٹلی آسک کویشچنس کیا ہیں، جو FAQs، جو بہت سے لوگ سوالات کا پوچھتے رہتے ہیں. تو نمبر 1 جو ہے یہ ہے کہ کیا بیماری جانوروں سے لگ سکتی ہے یا آپ کے جو پیٹس ہیں، گھریلو جانور ہیں جیسے بلی یا کتا، ان سے لگ سکتی ہے کہ نہیں. تو جو میڈیکل ریسرچ ہے وہ یہ شو کر رہی ہے کہ جو پیٹس ہیں ان سے بیماری نہیں لگ سکتی ہے. لیکن احتیاط کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ کو شک ہے کہ آپ کے بلی کو یا کتے کو اور کوئی دوسرے پیٹس ہیں ان کو بیماری لگی ہے، تو پورا اپنی طرف سے خیال رکھیں. اور ایک سوال اور جو پوچھا گیا ہے وہ یہ کہ کیا وائرس جو ہے وہ زندہ رہتا ہے جو سرفیسز ہیں. تو اس کے بارے میں یہ معلوم ہوا ہے کہ یہ 4 گھنٹے تک رہ سکتا ہے. اور اگر پلاسٹک کی کوئی سرفیس ہے یا اسٹین لیس اسٹیل کی ہے تو اپ ٹو 72 آورز 72 گھنٹے تک یہ رہ سکتا ہے. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے ہاتھ دھوتے رہیں اور ہینڈ سینیٹائزر سے استعمال کرتے رہیں. ایک اور سوال ہے وہ یہ کہ جو فروٹس اور ویجیٹیبل سبزیاں وغیرہ لے کے آتے ہیں، پھل، اس کو بھی ہم سینیٹائز کریں کہ نہیں. اس کا جواب یہ ہے کہ اس کو سینیٹائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں، اس کو اچھی طرح سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئیں صابن سے، اور اس کے بعد ان کو اچھی طرح سے پانی سے دھو لیں. ان کو سینیٹائز کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ ان کو نقصان بھی ہو سکتا ہے کیونکہ بہت سی جو ان کی اسکنس ہوتی ہیں، کھال جو ہوتی ہے، وہ اس میں سے جو سینیٹائزر ہے وہ پیوس ہو کے اندر جا سکتا ہے، تو پھر آپ کو کھا رہے ہوتے ہیں، تو وہ سیف نہیں ہے. اب ہم آئیں جو جتنے بھی متس ہیں ان کو 1 by 1 ذرا دیکھیں، ان کو بس کریں. پہلا تو یہ ہے کہ اگر ہم 25 ڈگری سینٹی گریڈ کے ٹیمپریچر میں آ جائیں تو وائرس مر جاتا ہے. اس کی کوئی میڈیکل بیسس نہیں ہے. ایک اور مت ہے کہ اگر ہم ہاٹ شاور یا ہاٹ بیتھ لیں تو اس سے بھی وائرس مر جاتا ہے. یہ ایک اور مت ہے یا فرضی چیز ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کی میڈیکل بیسس کوئی نہیں. ایک اور مت یہ ہے کہ مسکیٹو بائٹ سے بھی یہ لگ سکتا ہے. تو یاد رکھیں کہ مسکیٹو بائٹ سے بہت سی بیماریاں لگ سکتی ہیں، ملیریا یا ڈینگی فیور، لیکن میڈیکل ریسرچ میں یا اس کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے میڈیسن میں، میڈیکل فیلڈ میں، کہ مسکیٹو بائٹ سے کرونا وائرس پاس ہو. ایک اور مت یہ ہے کہ الٹرا وائلٹ یا UV لیمپ جو ہوتے ہیں اس سے وائرس کل ہو جاتا ہے. اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے. ایک اور جو مت ہے وہ یہ کہ اگر کوئی ینگ ہے تو وہ کرونا وائرس سے سیف ہے. یہ اس کا میڈیکلی پروون کوئی چیز نہیں ہے. ہاں، یہ ضروری ہے کہ جو لوگ اولڈ ہیں، 65 سال سے زیادہ ہیں، وہ ان کی کمپلیکیشنز زیادہ ہو سکتی ہیں، ان کی مورٹیلٹی ریٹ جو ہے وہ زیادہ ہے. بلکہ بعض دفعہ یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ جو ینگ لوگ ہیں وہ کیونکہ ان کے یا تو سمٹمز بہت ہی مائل یا ہلکے ہوتے ہیں یا ان کو سمٹمز ہوتی ہی نہیں ہیں، لیکن وہ کیریئرز ہوتے ہیں تو دوسروں کو پہنچا سکتے ہیں. تو ان کے لیے بھی علاج اور ان کے لیے جو بچاؤ کے طریقے ہیں اتنی ہی ضروری ہیں جو کہ اولڈر لوگوں میں. تو اب آئیں، ہمارا جو آخری ٹاپک تھا وہ تھا اوتھینٹک سورسز. کیا ہے؟ بہت سارے جو ہیں افواہیں آتی ہیں واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، اور بہت سب ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں. ان کی بیسس کوئی نہیں ہے. آپ کو اگر واقعی اوتھینٹک، جس کو آپ پورا ٹرسٹ کر سکتے ہیں، اگر ان کو دیکھنا ہے تو 2-3 ہیں جن کو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا. نمبر 1 ہے وہ ہے WHO، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، اور نمبر 2 جو ہے وہ CDC ہے. یہ 2 سب سے بڑی آرگنائزیشنس ہیں جو کہ بہت اوتھینٹک ہیں. ان کے اس میں بہت ہی مفید معلومات ہیں عام آدمیوں کے لیے بھی. اس کے جو لنکس ہیں وہ ہم ویڈیو میں بھی ابھی دکھا دیں گے، اور اس میں جو ہماری جو ڈسکرپشن ہے اس میں لنکس ہم ڈال دیں گے تاکہ آپ خود ہی ڈائریکٹ جا کے دیکھ لیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آئے تو پلیز سبسکرائب کا بٹن ہٹ کریں اور بیل آئیکن کو ہٹ کریں، اور کمنٹس اپنے دیں. 1 یا 2 چیزیں کم از کم آپ ایسی سوچیں کہ جو آپ کریں گے اپنے بچاؤ کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اور آپ کی جو اپنی کمیونٹی ہے اس کے بچاؤ کے لیے. وہ ذہن میں رکھیں اور شیئر کریں کمنٹ سیکشن میں.
اگلا ویڈیو ہم بنائیں گے رمضان اور فاسٹنگ کے بارے میں کہ فاسٹنگ کے میڈیکل بینیفٹس کیا ہیں، اس کے بارے میں اگر ریسرچ ہوئی ہے تو وہ کیا کہتی ہے. اسپرچولی تو ہم سب کو معلوم ہے کہ اس کے فائدے کیا ہیں، لیکن اس کی جو فزیکل بینیفٹس کیا ہیں، اس کے ہیلتھ بینیفٹس اور میڈیکل بینیفٹس کیا ہیں، وہ ہمارے پروگرام کا موضوع ہوگا. تو اس وقت تک کے لیے ڈاکٹر اعجاز کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.